बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले अपने इस चैनल पर जिसका नाम कुरान तालीम व अदब है, मैं आप सबका इस्तक़बाल करती हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का जो मेरा टॉपिक होगा वो होगा क़ुर्ब इलाही में नमाज के ज़रिए अल्लाह ताला का तक़र्रुब हम कैसे हासिल कर सकते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा उमिरु इल्ला लियअबुदुल्लाह मुख़लिसीन लहुद्दीन हुनफ़ा। और उनको उसके सिवा किसी बात का हुक्म नहीं दिया गया था कि अल्लाह की बंदगी करें अपने दीन को और उसके लिए खालिस करके बिल्कुल एकसू होकर। तो ये जो आयत मैंने अभी तिलावत की, ये सूरतुल बय्यिना की आयत नंबर 5 है। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारी ज़िंदगी में अल्लाह से मोहब्बत और अल्लाह की क़ुर्बत से बढ़कर कोई और चीज़ नहीं होती। आप किसी से भी पूछेंगे तो वो कहेंगे कि मुझे अल्लाह के करीब जाना है, मुझे अल्लाह ताला का पसंदीदा बनना है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरतुल बकरा में कि मोमिन सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला से मोहब्बत करने वाले होते हैं। यानी मोमिन की मोहब्बत दुनिया की सारी चीज़ों से भारी और अल्लाह से ज़्यादा मोहब्बत करने वाली होती है। और सूरतुल अलक़ में अल्लाह ताला ने एक तरीक़ा बताया, जो सूरतुल अलक़ के आयत नंबर 19 है, वस्जुदु वक़्तरिब, सजदा करो और अपने रब के से करीब हो जाओ। यानी अल्लाह ताला ने इंसान को ये तरीक़ा बता दिया कि नमाज के ज़रिए यानी सजदे के ज़रिए तुम अल्लाह ताला की क़ुर्बत हासिल कर सकते हैं। और फिर सूरतुल आल इमरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अगर तुम अल्लाह की मोहब्बत रखते हो तो मेरी राह पर चलो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा और तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर देगा। तो इससे हमें पता चला कि अल्लाह ताला की क़ुर्बत का जो ज़रिया है वो खालिस और इखलास के साथ अल्लाह की बंदगी करना और सजदे के ज़रिए और फिर अल्लाह ताला की राह पर चलकर अल्लाह ताला से मोहब्बत करके ये सारे काम हम क्या है कर सकते हैं। तब जो चीज़ बंदगी में सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी चीज़ होती है, जो अल्लाह ताला के करीब ले जाती है, वो है नमाज। नमाज में खुशू, यानी नमाज के खुशू का जब यहाँ पर देखिए कुछ ऐसी तदाबीर जिनको इख्तियार करके हम अल्लाह ताला की क़ुर्बत को इंशाअल्लाह हासिल कर सकते हैं। अब आप देखिए 5 वक्त की नमाज हम जब पढ़ते हैं तो 5 वक्त वज़ू कर नमाज पढ़ना ऐसा है जैसे एक नहर के सामने, अगर किसी के, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी के घर के सामने एक नहर है और वो उसमें जाता है और 5 वक्त नहाता है तो क्या उसके ऊपर कोई मैल कुचैल बाकी रहेगा उसके जिस्म पर? तो सहाबा इकराम ने फरमाया कि नहीं अल्लाह के रसूल। तो फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब इंसान 5 वक्त नमाज पढ़ता है तो वो वैसे ही पाक और साफ हो जाता है वज़ू करने के बाद। अब ये है कि 5 वक्त नमाज पढ़ने के बावजूद, वैसे गुस्ल करने के मतलब वज़ू करने के बावजूद, फिर ऐसी क्या चीज़ें हैं जो हमारी रूहानी और अखलाकी गंदगियों को वैसी की वैसी ही बाकी रखती हैं। यानी गुस्ल करने के बावजूद, यानी वज़ू करने के बावजूद भी हमारे अंदर से वो गंदगी और वो रूहानी गंदगी नहीं जाती। और अल्लाह ताला से मुलाकात और बातचीत करने का और उससे अपनी फ़कीरी, अपनी मोहताजी, अल्लाह ताला की शुक्र और उसकी मोहब्बत, उसकी जो तज़लील, जो आजिज़ी है के इजहार के बावजूद हमें क्या है वो क़ुर्बत नसीब नहीं होती। जबकि अल्लाह ताला ने खुद भी ये भी फरमाया कि नमाज खुद ही क्या है अल्लाह ताला का तक़र्रुब का ज़रिया है और अल्लाह के करीब ले जाने वाला एक नुस्खा भी नमाज है। और फिर ये है कि अब देखिए, अगर ये सब करने के बावजूद अगर हमारे अंदर वो तब्दीली नहीं आ रही है तो इसका मतलब ये है कि हमें इसकी सूरत हाल को बदलना ज़रूरी है। क्योंकि देखिए कि मेहनत और वक्त भी लग रहा है और इसके कोई फ़ायदा हमें हासिल नहीं हो रहा है। नमाज को कायम करने की जो ज़ाहिरी शराइत है वो तो हम पूरे अदा कर रहे हैं, जैसे उसकी जो सही वक्त पर अदा करना और फिर पूरे सारे अरकान को अदा करना और फिर जमात की पाबंदी के साथ नमाज पढ़ना और बिल्कुल क्या है अपने आप को उसके काबिल, मतलब नमाज के जैसे जो ज़ाहिरी जो चीज़ें हैं सारी अदा करते हुए फिर यह है कि हमेशा मेरी नमाज में मेरा दिमाग इधर ना उधर भटके बल्कि वसवसे ना आए। ये सारी चीज़ें क्या है, फिर नमाज में हम सारी चीज़ों का एहतियात करते हैं। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जो अगर हम इख्तियार करेंगे तो इंशाअल्लाह हमारी नमाज ग़ुर्बत वाली और अल्लाह ताला के करीब ले जाने वाली बनेगी इंशाअल्लाह। सबसे पहले ये है कि जो लफ्ज़ या जो कलिमा हम ज़बान से कह रहे हैं उसके मायने साथ ही साथ हमारे दिल में आने चाहिए। यानी हमको अपनी जो कुरान, जो नमाज में हम जो पढ़ने जा रहे हैं उसके बारे में हमें अपनी ज़बान में मालूम होना चाहिए कि हम क्या पढ़ रहे हैं। तो क्योंकि हमें अरबी ज़बान आती नहीं है तो
تو اسی لیے ہم کو ہمارے وہ جو میننگس ہے اس کو ذہن میں رکھنا چاہیے. جو سینٹنسز ہماری زبان سے نکلتے ہیں وہ بھی کیا ہے ہمارے سامنے نظروں میں آنا چاہیے. سورہ فاتحہ اگر ہم پڑھ رہے ہیں تو وہ ہمارے سامنے ہونے چاہیے. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہماری نماز میں دل بھی لگا رہے گا اور پھر ہم اللہ تعالیٰ سے بات چیت کرنے والا ایک ذریعہ اس میں پیدا ہو جائے گا. اب دوسرا یہ ہے کہ اللہ میرے سامنے ہے، جو میں کہہ رہی ہوں یا جو میں کہہ رہا ہوں اسے وہ سن رہا ہے اور دیکھ رہا ہے، کیونکہ یہ سب سے زیادہ ضروری چیز ہے. یعنی جب ہم کو فیل ہوگا کہ ہمارے سامنے اللہ تعالیٰ ہے اور ہم اللہ تعالیٰ کے لیے نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے بات چیت کر رہے ہیں، اور جو بھی میں کہہ رہی ہوں یا جو کہہ رہا ہوں یہ ساری چیزیں کیا ہے پھر اللہ تعالیٰ کے سامنے اور اللہ تعالیٰ اس کو سن رہا ہے. تو جب یہ فیلنگ ہمارے اندر آئیں گے تو پھر ہم کیا ہے اور زیادہ طویل کر کے اور اچھے سے اچھا نماز پڑھ سکتے ہیں. تیسرا یہ ہے کہ اپنی غلامی اور تذلیل کا جو جسمانی جو احساس ہے جو اللہ تعالیٰ کے سامنے جیسے عاجزی انکساری کو ظاہر کرتا ہے وہ ہم اپنے اندر لانے کی کوشش کریں. ہم کو لگے کہ یہ ہم ہمارے خدا اللہ تعالیٰ کے سامنے ہیں اور ہم اللہ تعالیٰ سے باتیں کر رہے ہیں ایک ایسے مالک کے سامنے جو ساری دنیا کا دونوں جہانوں کا مالک ہے. تو وہ والی فیلنگز ہمارے اندر نماز میں ٹھہرتے ہوئے وہ عاجزی کی کیفیت بھی آنی چاہیے. اب چوتھا یہ ہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے ملاقات اور بات چیت کر رہی ہوں. یعنی جو میں اللہ تعالیٰ کے سامنے جو پڑھ رہی ہوں وہ یہ ہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے بات چیت کر رہی ہوں. اللہ تعالیٰ سے اپنے سارے دکھ اپنی تکالیف اللہ تعالیٰ سے اپنے سارا عاجزی ان کی ساری چیزیں میں اللہ تعالیٰ سے کیا ہے بات کر رہی ہوں. جب یہ چیز ہمارے دماغ میں ہوگی تب کیا ہوگا کہ ہماری نماز بہتر سے بہتر ہو سکتی ہے. اب پانچویں چیز یہ ہے کہ یہ میری آخری نماز ہو سکتی ہے. اب دیکھیے ہم کو پتہ نہیں کہ ہماری موت کب آئے گی، ہم کب ہماری روح ہمارے جسم سے نکالی جائے گی، یا پھر ہم ایسے بے ہوش ہو جائیں کہ ہم نماز ہی نہ پڑھ سکیں، یا پھر ایسے ہو کہ ہم پاگل یا مجنون ہو جائیں، یعنی کوئی دماغی کیفیت ایسی طاری ہو جائے. تو بہرحال جو نماز ہماری ہے یہ نماز ہماری آخری ہو سکتی ہے. یعنی اب آپ دیکھیے کہ ہم جس سے زیادہ محبت کرتے ہیں، جس سے ملاقات کرنے کے بعد جب ہم اس سے دور ہوتے ہیں تو ہماری کیفیت ایسی ہوتی ہے کہ میں جتنا چاہے اتنا اس سے بات کروں، میرے دل کی ہر چیز اس کو سناؤں، ہر کیفیت اس کو بتاؤں، جتنا سے زیادہ ٹائم ہے میں اس کے ساتھ گزاروں. تو اسی لیے ہماری نماز میں اچھی بہتر بنانے کے لیے میری آخری یہ ذہن میں لائیں کہ یہ میری نماز آخری نماز ہو سکتی ہے. اب چھٹی بات یہ ہے کہ میری یہ نماز آخرت میں اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہوگی، اور پھر اپنے اختیار سے ایسی چیز میں نہ کروں جس سے میری نماز قبول نہ ہو. تو یہ چیز ہمارے ذہن میں رکھنی چاہیے کہ یہ جو نمازیں میں پڑھ رہی ہوں یہ نمازیں اللہ تعالیٰ کے سامنے جا رہی ہیں. کیونکہ اب دیکھیے اب تک ہم کو نادانی میں یا پھر معلوم ہوتے ہوئے بھی کچھ ایسے گناہ ہو جاتے ہیں، یا پھر نماز میں ایسی کاہلی ہو جاتی ہے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے یا پھر نماز کو اس طریقے سے نہیں ادا کرتے جس طریقے سے کرنے کا حق ہے. تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے آخرت میں جب ہماری نماز پیش ہوں گی تو پھر اللہ تعالیٰ کیسے ہماری نمازوں کو قبول کرے گا. دل سے چاہت سے اللہ کی محبت میں جب ہم ٹھہر کے نماز پڑھیں گے، وہ عاجزی اور انکساری کے ساتھ توبہ اور استغفار کے ساتھ اللہ کے سامنے جب ہم حاضر ہوں گے وہ محبت میں، تبھی جا کے پھر کیا ہے ہماری نماز اللہ تعالیٰ کے پاس قبول بھی ہوگی. تو یہ کچھ ٹپس تھے، یہ تدابیر تھی جن کو اختیار کرنے کے بعد ہم اللہ تعالیٰ کی قربت کو نماز کے ذریعے سے حاصل کر سکتے ہیں. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز میں زیادہ سے زیادہ دل لگا کر اللہ تعالیٰ کی محبت اللہ تعالیٰ کے قرب کو حاصل کرنے والے بنائیں. کیونکہ خشوع کو حاصل کرنے کی جو تدبیر قرآن نے بتائی ہے وہ یہ ہے کہ دل کو دھڑکا لگا رہے کہ اپنے رب سے ملاقات کرنا ہے اور اس کو واپس جانا ہے. تو جب ہمارے دل میں یہ خیالات لائیں گے تو پھر تبھی ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں نماز کے ذریعے اور زیادہ سے زیادہ نماز میں اپنا وقت لگا کر اپنی کانسنٹریشن کو نماز میں رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے ہم یہی دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہماری نماز کو قبول فرمائے اور نماز کے ذریعے ہم اللہ تعالیٰ کی قربت حاصل کریں. آمین. امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. اگر کسی کو کوئی سوال ہے تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں. انشاءاللہ میں آپ کے سوالات کا جواب دوں گی اور دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریے گا. انشاءاللہ قربت الہی کا ہمارا یہ سلسلہ آگے چلے گا کہ اور کیا ذرائع اختیار کر کے ہم اللہ تعالیٰ کی قربت کو حاصل کر سکتے ہیں. تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.